شریف دا پیر کامل نا جس دا میاں بشیر دیکھو سونا بسدا راگے راگے آمبر سینہ کھول کے تے دل چیر دیکھو چلتا بھی چلو گے جگہ نہیں ہوتی بالکل نہیں توڑے اعلان کریں سائڈ چھوڑو سائڈ چھوڑو سائڈ چھوڑو سائڈ میں حضرت امیر خسرو کہیں گئے ہوئے تھے، حضرت نظام الدین اولیاء کے چہتے مرید تھے. توجہ فرمائیں، حضرت امیر خسرو واپس آتے ہوئے دیر ہو گئی. حضرت نظام الدین اولیاء آپ کا انتظار فرما رہے ہیں. اتنے میں دہلی میں اعلان کا ولی کامل کے جنازے میں جو شرکت کرے گا اس کی مغفرت کر دی جائے گی، اس پر جنت واجب ہو جائے گی، اس کو بخش دیا جائے گا. میرے دوستوں بزرگوں، جب جنازہ ولی کامل کا آیا، حضرت امیر خسرو نے دیکھا جنازہ آ رہا ہے. حضرت امیر خسرو جنازے کو دیکھ کر گلے میں چھپ جاتے ہیں. جب چھپ کے
जनाजा निकल गया। बाद में अमीर खसरू जब आए, हजरत निजामुद्दीन औलिया ने पूछा तुम जनाजे में शामिल हुए? हजरत अमीर खसरू ने कहा नहीं, मैं तो जनाजे को देख के छुप गया था। फरमाया जनाजे को देख के क्यों छुप गए? जब ये ऐलान हुआ था कि जनाजे में शामिल होने वाला जो है उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी, अमीर खसरू ने जवाब दिया था मुझे जन्नत हासिल करने के लिए जब दिल्ली में निजामुद्दीन मौजूद है तो मुझे किसी के जनाजे में शामिल होकर जन्नत की ख्वाहिश क्यों रखूं मैं? तो हजरत गिरामी, मैं मियां साहब के शेर के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ कि मद मिलते दर्द न छोड़े तो गुन दे गुन करता तो कामिल पीर मोहम्मद बख्शा लाल बनान पत्थरदा अमरा वाले लंग लंग जांदे ते गाफिल होते खांदे और डुबन न देन मोहम्मद बादशाह ते कामिल पीर जनादे। सलाम मौलाना अब्दुल खालिक साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, आज हम और आप सिर्फ रियासत जम्मू और कश्मीर की अजीम रूहानी इल्मी शख्सियत नहीं बल्कि पूरे बर्रे सगीर की अजीम शख्सियत, आज जिनके नाम से सिर्फ लाल शरीफ की धरती पर ही इतना मजमा खड़ा नहीं है बल्कि दरबार आलिया काइयां शरीफ से लेकर मोड़ा शरीफ से लेकर पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ भी सिलसिला नक्शबंदिया के शूर मौजूद हैं वहाँ पर हज़रत बाबा साहब के लिए कलमा तैयबा का जिक्र जारी है। अल्लाह तबारक व तआला का ये फजल है, उसका एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हम सब के पीर व मुर्शिद शेख आजम हज़रत बाबा मियाँ बशीर अहमद साहब रहमतुल्लाह तआला अलैहि के जनाजा के अंदर शरीक होने का मौका अता फरमाया। और यकीनन उलमाए किराम फरमाते हैं, बल्कि सूफिया इज़ाम ने यहाँ तक लिखा है कि जो सिद्ध के दिल के साथ किसी वली कामिल के जनाजे के लिए चला लेकिन वो पहुंचा नहीं, जनाजा पहले हो गया, अल्लाह तबारक व तआला उसकी खताओं को भी माफ फरमा देता है। अल्लाह ताला हम सब की हाजिरी को कबूल फरमाए और साहिब सजादा हज़रत मियां अल्ताफ अहमद साहब की उम्र में बरकतें अता फरमाए, इनका साया रूहानियत हम सब के सर पर दराज फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग वस्सलाम। 2 मिनट के लिए मुफ्ती इब्राहिम साहब और फिर उसके बाद मौलाना कासिम साहब, फिर खतीब लहरी साहब, फिर जमुन साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जाल जो प्रेम दा जाम पी के पीछे जीवना बहुत मुहाल होवे, खुश वसना नाल खुशियां दे पला गमा वाली कद निहाल होवे। दरअसल मुर्शिद गिरामी पीर तरीकत हजरत किबला बाबा मियाँ बशीर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की बारगाह में हम सारा हाजिर हैं। अपना अपना खिलाज अकीदत हम पेश करें और इशराक नूरी का तौर पर वो फैजान हम हासिल करना चाहें ताकि खुदाबंद कुद्दूस इस अजीम शख्सियत का सदका में इसके माबे मारे पर भी करम फरमाए और हमारा सीना नमी बरबर करे। माजी की मुश्तरियात मेरी जिंदगी नाल वाबस्ता है, उन वादों की एक लम्बी दास्तान है, लेकिन इस वेले वो हाल हमने बयान करे वो जो कल तक भी बयान करते रहे है और शायद जिंदगी भर हमने बयान ही करते रहे वो। इस वास्ते माजी की काय दास्तान शेरन के बगैर इतनी गल कहूं कि उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शान हो जाए। अस्सलाम माशाअल्लाह। मौलाना कासिम साहब दो मिनट। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, आज जिस शख्सियत रूहानियत के ताइदार की नमाज जनाजा में हम लोग हाजिर हैं, यकीन मानिए हजरत मियाँ बशीर साहब किबला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि किसी मोहताज के तारुफ नहीं है। उनका फैजान पूरी दुनिया पर बरस रहा है। लेकिन याद रखिए जितने भी हालात यहाँ पर आए हैं, अभी आपने हमारे मुख्तदर उलमाए किराम से सुना है, लेकिन बात इतनी सी है कि हम यहाँ पर जो नमाज जनाजा में हाजिर हैं,
آپ سے اتنی سی گزارش کریں گے کہ آپ جتنا بھی ہو سکے ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں اور دل کے اندر یہ نیت رکھیں کہ ہم جس ہستی کی نماز جنازہ میں حاضر ہیں وہ جس طریقے سے ہمیں اپنی ظاہری حیات میں دیکھ رہے تھے آج بھی وہ روحانی طور پر ہمیں دیکھ رہے ہیں. ہم جب گھر سے آئے یہاں تک یہاں سے جانے کے بعد گھروں میں جائیں گے تب تک وہ ہمیں دیکھتے رہیں گے. حضرت میاں بشیر صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کسی عام شخصیت کا نام نہیں ہے بلکہ اس شخصیت کا نام ہے کہ جہاں پر کوئی غم عالم میں پریشانی میں اپنے گھر کے اندر بھی ہوتا تھا اور ان کو یاد کرتا تھا تو حضرت اس کی دستگیری فرمایا کرتے تھے اور روحانیت کے طور پر اس کے گھر میں پہنچ کر کے اس کی پریشانی اور اس کے غم کو دور فرمایا کرتے تھے. آپ سے یہی گزارش ہے اس خانقاہ لار شریف کا دربار لار شریف کا فیضان یہ قیامت تک جاری و ساری رہے گا. لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ جتنا ہو سکے حضرت کی رحمت اللہ تعالی علیہ کے اس دربار کا ادب ملحوظ خاطر رکھیں. کسی نے بہت خوب کہا تھا کیا گئے اکرم جگر مد تو رویا کریں گے جامو پیمانہ مجھے. السلام علیکم. سبحان اللہ. مولانا قاسم صاحب وہ کہہ رہے تھے کہ میں میرا مرشد اچا پورا مجموعہ بولے سبحان اللہ. اور اس کو یہاں یہ بھی کہہ سکتے ہیں مولانا صاحب علیہ رحمت کا کلام ہے یہ میں میرے میاں اچے تو میں اچیاں دے سنگ لائی صدقے جا ان اچیاں گول تے جنہاں میاں نال نبھائی. اپنے کے لیے خطیب رجوی صاحب سے گزارش کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الذی وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. آج پوری ریاست جموں و کشمیر مقبوضہ کشمیر آزاد کشمیر تمام جتنے بھی ہیں آج یتیم ہو گئے ہیں سیاسی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی. اللہ تعالیٰ باواجی صاحب لاروی رحمت اللہ تعالی کے فیوز و برکات سے اور حضرت بابا ثانی حاجی نظام الدین صاحب رحمت اللہ تعالی کے صدقے میں اور قبلہ میاں بشیر احمد رحمت اللہ تعالی کے صدقے میں ہم سب پر رحم فرمائے ہم سب پر کرم فرمائے. اور یہ یاد رکھیں کہ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں نہ پوچھ خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو یعنی یہ رہتے ہیں اپنی آستینوں میں. اللہ باجی صاحب لاروی کے صدقے میں ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے اور حضرت قبلہ میاں عطار صاحب اور میاں سرفراز صاحب اور ان کے اہل و عیال پر فضل فرمائے اور ان کے فیوز و برکات جو خانقاہ عالیہ کے ہیں ان کے صدقے میں ہم سب کا بیڑا پار فرمائے اور جتنے حضرات آئے ہیں ان کی دعائیں قبول فرمائے اور آنے والے آفات و بلیات سے ہم کو ان کو تمام کو محفوظ فرمائے اور وقت نظر ایمان کی سلامتی عطا فرمائے. السلام علیکم. آپ حضرات سے گزارش ہے جتنے حضرات نیچے ہیں وہ اس طرف آ جائیں صفحے بنا لیں. آپ حضرات ٹائم صرف 10 منٹ بچا ہے نماز جنازہ میں آپ حضرات ایسے کھڑے ہیں. گزارش ہے کہ ادھر پیچھے ہو جائے اور صفحے بنا لیں اور اس طرف نیچے جو احباب ہے وہ مسجد کی طرف اور جتنا بھی نیچے اپنا دربار شریف کا یہ آتا ہے اس میں جہاں جگہ ملے صحیح طریقے سے صفحے بنانے کی کوشش کریں. آپ قائد اہل سنت العلماء مولانا مفتی سعید بشاری صاحب کو میں دعوت دے رہا ہوں حضرت جی صاحب کے اس شعر کے ساتھ جو ہمیں آج جو ہے حضرت میاں بشیر صاحب لے کر کے جا رہے ہیں کہ جی من جج جس دا نبی. آپ حضرات کہاں سنے ہیں پیار سے بولو نا سبحان اللہ. جی من جج جس دا نبی تاکہ ہوئے تے سکھ میں اسے پورے مجمع میں سبحان اللہ نے کہا پورا مجمع سبحان اللہ بولے. جی من جج جس دا نبی تاکہ ہوئے تے سکھ میں اسے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت. صدق اللہ مولانا العظیم. حضرت سجادہ نشین صاحب دیگر علماء کرام حاضرین
दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु व सल्लम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु व सल्लम अलैका या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हाज़रीन, निहायत गम और दुख का वक्त है कि हमारी रियासत के एक बहुत बड़े दानिश्वर, फकीर, शहनशाह वक्त, एक मुदब्बिर और एक हक गो फर्जंद दिलबंद हजरत मीर निजामुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह इंतकाल कर गए। दुआ कीजिए कि परवरदिगार खानदान में उनका नेमुल बदल अता फरमाए। हजरात, मैंने बहुत सारे लोगों से मुलाकातें की हैं, हिंदुस्तान में भी और बाहर भी, लेकिन जो खुसूसियत हजरत में मैंने देखी वो मैंने बहुत सारी जगहों में नहीं देखी। उनके अंदर दरवेशी का रुख भी है, शहनशाही का रुख भी, और बल्कि जो जुबान से निकल जाता था खुदा उसे कर देता। ये तो हमारे उलमाए किराम बखूबी जानते हैं कि मियां साहब के साथ हमारा बहुत अरसे से ताल्लुक है। तो यहाँ आने से हमें दिल खुश भी होता है। बहुत सारी जगहों में हम जाते हैं, वहां वो बात नहीं, ना नमाज की, ना अज़ान की, ना जमात की, जो यहाँ है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ 95% लोग, समझे ना, सुन्नत के रसूल के मुताबिक भी है। यहाँ बहुत सारी खानकाएं हैं। खानकाई निजाम में बहुत अच्छा निजाम है, बहुत पाकीज़ा निजाम है, जो रूहानी तौर पर हमारे दिलों को साफ करता है, हमें इंसानियत सिखाता है। तो हजरत मियां साहब जो है वो किसी मामूली शख्सियत का नाम नहीं है। मियां बशीर साहब, अगर आप सही नजर से देखो, कुरान और हदीस की नजर से, तो मैं कहता हूँ गोश्त पाक के जानशीन का नाम, उनके नायब का नाम है, कुतुबुल इरशाद का नाम है, कुतुबुल वक्त का नाम है, और अब्दाल का नाम है। दोनों का रूह आपके अंदर। आप एक बहुत दूर रस नजर भी रखते हैं, और छोटे गरीब आदमी के साथ आप उसी हिसाब से बात भी करते हैं। कल्लमुन्नास क़दरा क़ूलिहिम, लोगों की मालूमात उसकी हैसियत के मुताबिक गुफ्तगू करो, ये हदीस है। लेकिन हमने मियां को देखा कि जो छोटा आदमी उसके साथ छोटी बात की, और बड़े के साथ ऐसी बड़ी की है कि अक़वाम मुत्तहिदा में बात किया। अब आप समझ लीजिए कि अक़वाम मुत्तहिदा में बात कर रहा हूँ, मामूली बात नहीं है। ये वही बात कर सकता है जो आलमी शख्सियत में होता है। मैं समझता हूँ कि आलमी जो लोग हैं, आलमी जो शख्सियात हैं, उनमें मियां साहब का भी नाम सरफहरिस्त होना चाहिए। और जिस तरह यहाँ कॉलेजों के, यूनिवर्सिटियों का नाम, कुछ लोगों के नाम रखे जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नमाज जनाजा लाइव रहेगा, पढ़ने वाले हजरात पढ़ सकते हैं। यूनिवर्सिटियों का नाम भी होना चाहिए और कॉलेजों का नाम भी होना चाहिए, क्यों? सड़कों का नाम भी होना चाहिए। तो मियां एक ऐसी शख्सियत का नाम है। नमाज जनाजा को 6-7 मिनट बाकी हैं, आप तैयारी मुकम्मल कर लें। उनके रहबर का नाम है, उनके कायद का नाम है। मैं सोच रहा था कि हजरत जो बाबा जी साहब जिनकी जबान चूसी थी, और जो वो कहते थे खुदा वो कर देता था। मैं दुआ करता हूँ दिल से कि अल्लाह ताला हजरत की जो तालीम है, उनका जो मंशूर है, उनका जो मंसूबा था, वो मियां सरफराज साहब, मियां अल्ताफ साहब और उनके खानदान के जितने लोग हैं, अल्लाह ताला उनका मुतहम्मिल बना दे। वाखिर दावना अल्हम्दुलिल्लाह। आप हजरात से गुजारिश है, आप कोई तकरीर में सब सीधी कर लीजिए, वक्त हो चुका। सफर सीधी करें, आप हजरात ये मोबाइल बंद करें, आप जनाजे में शिरकत कर रहे हो। सब हजरात एक बार कलमा तौबा पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बार सब मिलकर बोले, या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, या हबीब अल्लाह। मक्के चले जाओ। किधर एडजस्ट करूँगा मोबाइल? आपसे गुजारिश है, बड़े मेहरबानी है, आप बाबा जी साहब के मेहमान हैं, आपकी ड्यूटी और हमारा सर, क्योंकि बाबा जी साहब के मेहमान हैं आप। लेकिन गुजारिश इतनी आदम के साथ गुजारिश कर रहा हूँ कि आप मैं नमाज जनाजा के लिए मोबाइल को फ़ोन में डालूंगा, आपको
आवाज थी ये पीछे खड़े हैं, कहाँ तक आवाज आ रही है? अब हजरत किबला मियां अल्ताफ साहब से गुजारिश करूंगा वो अपने चंद दुआया जुमले दो आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात जो है सफर बिल्कुल सीधी कर ले और जो हजरत मियां सरफराज साहब किबला जो है वो नमाज जो है जनाजा उसकी इमामत करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप हजरात जो है अभी वक्त है ना 2 मिनट मैं दे रहा हूँ। हजरत का जो हुक्म होगा मैंने माइक जो है बिल्कुल दे देना है। हजरत का जो हुक्म होगा मैं बीच में खड़ा हूँ, 2 हजरतों के बीच में मैं खड़ा हूँ, जो हुक्म हुआ तो मैंने ये दे देना है। तब तक जो मैंने तो दो मैं इंशाल्लाह 2 मिनट दे रहा हूँ। मैं हजरत के सामने 2 अशार पढ़े थे तो एक वक्त में हाजिरी हुई थी, वो वक्त में याद नहीं दिलाना चाहता तो उस वक्त में तो हजरत के उस वक्त आंसू निकले थे। वो अशार में आज पढ़ देना चाहता हूँ। आप प्यार से बोलते हैं सुभान अल्लाह। मौला फजल तेरे नल लोए कर दे तो फटिया दे संगरल के कुत्ते भी जन्नत जान हम न दे और चैन दे संगरल के सुभान अल्लाह। इस वक्त आप दरबार पे आए ना, आप रास्ते की थकावटें सब कुछ जो भी है 2 मिनट बाद नमाज़ी जनाजा। बर्दाश्त है, वहाँ बैठना बर्दाश्त है क्योंकि मुर्शिद के दरबार में क्या जो सुभान अल्लाह। और किसे दे और मेरा लेने न जाए कच भी मरका लाल भी मरका एक रंग दुआंगा जब सरासा के जोड़ा तो फर्क हजार कुहांगा जब सरासा के जोड़ा तो फर्क हजार कुहांगा तक मंदी ये हजरत ने अभी जो खिताब किया ना, ये सब ने जो अपने अल्फाज पेश किए, मेमन साहब का एक शेर है। बाबा जी साहब हर एक के दर्दमंद थे, कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दर्दमंद भी कई लोग उसमें आते हैं ना, बस यहाँ ऊपर तक भी नहीं पहुंच सकते, हजरत की दुआ हो जाती थी, काम हो जाता था। दर्दमंद भी यारियां जिनको कान अचारा सौदा पाने लइए न लइए पर हुल्लोड़ हजारा सौदा पाने लइए न लइए पर हुल्लोड़ हजारा लियो यार। अल्लाहु अकबर। या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हम हाले रब ते महल 4 दिनां दे उस दिन उर्स मुबारक होसी जिस दिन फिर मिलांगे। अभी शमा मस्जिद के इमाम खतीब साहब से गुजारिश करूंगा वो अपने इर्शादात रखें, वक्त जो हो जाए तो अपना खुद ख्याल करें। अगर आप हम बड़ा खुशकिस्मत हैं कि जिन्होंने हजरत बाबा साहब के नाल मजलिस की बैठा, उनको कलाम सुनो, उनके मुस्तफीज होया, मगर हमने बाबा साहब का मुकाम नहीं समझ सके। बाबा साहब को मुकाम क्या है? मेरा एक निका उसकी काराई ठीक नहीं थी, वो चले गया,
کنویر شریف خود صبح میں جس وقت میں اور بھی مہمان تھا حاضری ہوئی، اس کے بعد کایا کوٹ کا ایک آدمی تھا، اس نے کیا جو مولوی صاحب کو روکا ہے جو والد دربار پر نماز پڑھا ہے، اس نے کیا ماشاء اللہ معذرت کا خلیفہ تھا، ماشاء اللہ تھوڑی دیر سر تن کر کے مراقبہ کیا، اور مراقبہ کرنے کے بعد اس نے سیرا فن کر کے کیا، ہاں وہاں میاں بشیر رہتے ہیں، وہاں میاں بشیر رہتے ہیں، اور میاں بشیر کے پائے کا ولی اس وقت روئے زمین پر کہیں نہیں ہے، ماشاءاللہ میاں بشیر کے پائے کا ولی اس وقت روئے زمین پر کوئی نہیں ہے، ان کی ایج بھی زیادہ ہے، صحت بھی ناساز ہے، مہمان وہاں جاتے ہیں، کبھی ملاقات ہوتی ہے کبھی ملاقات نہیں ہوتی، تڑپتے لوٹ کر آتے ہیں، تڑپتے لوٹ کر آتے، لیکن ایک جملہ اس نے جو کیا کہ میاں بشیر وہ شخصیت ہے کہ اس کا پایا کا کوئی ولی اس وقت روئے زمین پر نہیں۔ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اولیاء میں شناسد اولیاء دلد رہا دلد میں ماند بیڑیا، اولیاء کی پہچان اولیاء رکھتا ہے، ہمیں کیا پہچان کی بابا صاحب کی، اولیاء کی پہچان اولیاء رکھتا ہے اور چور کی پہچان چور رکھتا ہے۔ آج ہم سے وہ ہستی جدا ہو گئی، یہ صدمہ کبھی برداشت نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے روحانی فیوض و برکات سے ہم سب کو مستفید فرمائے، جس طرح زندگی میں ان کا ہمارے ساتھ تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا روحانی ساتھ بھی ہمارے ساتھ کرے۔ نماز جنازہ کی نیت ہے، نوائت ان آتی للہ تعالی اربع تکبیرات صلاۃ الجنازہ السماء للہ تعالی والصلاۃ للرسول والدعاء لهذا المیت متوجہا الی ذات الکعبۃ الشریف آتے، اور اگر تم اردو میں کریں گا تو کہیں گا نیت کرتا ہوں نماز جنازہ کی 4 تکبیر نماز بھائی شاباش رستو چھوڑ چھوڑو شاباش چھوڑتا جا پیچھے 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 ہٹ جاؤ شاباش چلو چلو بھائی رستو چھوڑ چھوڑو رستو شاباش رستو چھوڑو ہٹو پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو پیچھے شاباش رستو چھوڑ چھوڑو خالی کرو شاباش شاباش چلو بھائی چلو شاباش چھوڑو رستہ مراد پوری ہو جاتی ہے، لیکن ہمیں یقین علی ولی محمد صاحب کو بعد نماز اثر بلایا، بلانے کے بعد اپنے پاس بٹھایا، کرسیاں لگی تھی
इधर उधर जनाब हरकत नहीं करेगा, आराम से बैठे आप हजरात। आप हजरात से गुजारिश है जिस तरीके से हजरत का दीदार भी करें, आप हजरात से गुजारिश है उसी तरह साफ न तोड़े, अल्लाह के लिए सफेद न तोड़े आप हजरात। और सुकून माहौल के थोड़ा छोड़ो यार, मुझे छोड़ो, मुझे छोड़ो। और सुकून माहौल के अंदर आपसे गुजारिश है जी, मेरी आपसे गुजारिश है, देखिए हजरत का दीदार, अगर आप तकलीफ देंगे तो गुनाह मिलेगा, अगर दीदार करते रहेंगे तो अल्लाह सवाब अता फरमाएगा। तो आप सुने, तवज्जो करें, एक बार पूरा मजमा बोले जी लगाकर या रसूल अल्लाह, पूरा मजमा हाथ उठा के बोले या रसूल अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, दरबारे लाल शरीफ, बुजुर्गान दीन लाल शरीफ, फैजान बाबा जी साहब लालवी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, रास्ता छोड़कर रखे, रास्ते को जनाबे वाला बिल्कुल खाली रखे आप हजरात, पुरसकून तरीके के साथ रास्ता छोड़ रहे, हंगामा नहीं करें, हंगामा बिल्कुल नहीं करना है। बिल्कुल आप हजरात हंगामा नहीं करेंगे। आप हजरात से गुजारिश है, अदब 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 को मलहूज रखें। आप हजरात से गुजारिश है, रास्ता दे दें, अदब को मलहूज रखें, अदब को मलहूज रखें, रास्ता दे दें, अदब को मलहूज रखें, रास्ता दे दें, अदब को मलहूज रखें, रास्ता दे दें। सभा बिल्कुल नहीं तोड़े, सब बिल्कुल न तोड़े, बाद में आपको जगह मिलने वाली नहीं है। सब बिल्कुल न तोड़े, बाद में आपको जगह मिलने वाली नहीं है। सब बिल्कुल न तोड़े, बाद में आपको जगह मिलने वाली नहीं है। ऐसा नहीं करें, ये अदब के खिलाफ है, अदब के खिलाफ है, ऐसे नहीं करें बिल्कुल आप हजरात। हजरात ये अदब के खिलाफ है, अदब के खिलाफ है, अदब के खिलाफ है, अदब के खिलाफ है। आप हजरात पीछे रहे, अदब के खिलाफ है ये। अदब के खिलाफ है, आप हजरात पीछे गए और पीछे आगे भाई, अदब के खिलाफ है ये, अदब के खिलाफ, हजरात ये अदब के खिलाफ है। पुरसकून तरीके से आप हजरात खड़े हो, पुरसकून तरीके से एक बार कलमा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। अच्छा चलो, एक क्या कर रहे हो भाई, हेलो जादू के खिलाफ, हेलो और आप पीछे बंदी करो, यहाँ बंदी करो, सब करो। हेलो भाई, सब करो, सब करो, अरे साहब साहब तक अकराम को बुजुर्गों का एहतराम करो, जगह सीधे रखे।
फिर बाद में प्रॉब्लम हो जाएगी। हेलो, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बाबा जी के वास्ते थोड़ा सफा बनाओ खुदा के लिए, और रुको सफा बनाओ खुदा के लिए, खुदा के लिए सबके वास्ते हो जाओ, खुदा के लिए आप पीछे हो जाओ। ये अल्ताफ साहब क्या थोड़ा लोगों में चलता है माइक। सब लोगों से अपील है कि वो आराम से रहे। हम जनाजे की तैयारी कर रहे हैं। मेहरबानी करके अपनी सफे बनाए, और ये जबरदस्ती मत करें। आप सबसे अपील है बैठ जाए। आप सबसे अपील है बैठ जाए। अगर देखो, आपको मियां अल्ताफ साहब किबला ने फरमा दिया, आप भी अगर आप खामोशी से नहीं बैठेंगे, आप बिल्कुल सवाब हासिल नहीं कर पाएंगे। ये बेअदबी होगी है, तो अगर बेअदबी होगी तो आपका आना जाना बेकार हो जाएगा। फिर अदब को मलहूज रखो, अदब जरूरी है। इतने दूर से आए, अकीदत में आए, फूल भर के आए हो, फूल भर के ले जाना चाहते हो अगर, तो अदब से रहो। अगर अदब नहीं करोगे तो खुदा की इज्जत की कसम, फिर आप फायदा नहीं लेकर के जा सकते हो। आप सिर्फ हजरत के 2 अशआर समाप्त करो। ये हजरत मेहरबानी करके आप पीछे हो जाओ। मेहरबानी करके तमाम लोगों से अपील है कि वो आराम से बैठ जाए। मेहरबानी करके बैठ जाए। मेहरबानी करके इस तरह मत करें। सबसे अपील करते हैं कि बैठ जाए। आप हजरात से जब मियां सरफराज साहब के जिस मकसद के वास्ते तुम सारा आए हैं, जिस मकसद के वास्ते तुम इतना चल के आए हैं, सारा कुछ है अल्लाह पाक की रजा और उस रब्बुल आलमीन का हुक्म के मुताबिक अपना पीर और मुर्शिद का जनाजा अदा करने के वास्ते। फिर जो कुछ शरीयत का है, जो कुछ जनाजा का आदाब है, वे सारी चीज जी है वो तुम इतनी मेहनत करके, इतनी मोहब्बत करके, इतना कुछ करके आए हैं। जो कोई तुमने उलमाए चुकेगा उसी के मुताबिक तुम करेंगे। वे लोग जिला तला मस्जिद शरीफ के बीच वे उसी जगह के बीच साफ करेंगे। जिला लोग खत्मबंदी तला खत्म शरीफ का कोठियों के बीच वे उसी जगह करें। जिला साहिबान के बीच वे सुने लगा हुआ, उन्होंने उसी जगह के बीच साफ कर लेनी चाहिए। इस जगह के बीच भी तुमने भीड़ करी हुई है थड़ा के ऊपर, वे कर लें। मस्जिद शरीफ का परली बखी भी कर लें। ये लोग जरा बरांडा के नाल तुम भी कर लियो। वे जरा अपना बरांडा का नाल खड़े में बन के बीच खड़ा में, तुम अगर जनाजा के वास्ते हैं तो फिर जो कोई हम तुम मतलब लगाओ कि साफ करो। हाँ, फोटोग्राफी वास्ते आए हैं। और दूसरी गल है इस वास्ते यह है कि तुम जरा एक खड़ा मेरा सामने नहीं, वो जैसे रातों डबो चाहे हो, तुम पीछे हो, साफ बनाओ सीधी तरह। जो तो शरीयत क्या लगेगी वो गल करो, ताकि हम फिर जनाजा का अदा कर सकें। और उसको पकड़ना ये क्या बोला आप अगर दुरूद पाक पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अब 4 जुमले इमाम साहब फरमाएंगे। मेरी सबों से अपील है कि तुम इस तरह शोर न करो। तुम ये खुदा के वली के जनाजा के बीच हाजिर हुआ है, और मैं गुजारिश करूँ जो लोग अदा भी साफ करने लगा, इमाम के आगे नमाज नहीं होता है, वे फौरन पीछे मस्जिद की तरफ चले गए। इमाम के आगे जो लोग होगा उनकी नमाज नहीं होता है। जो आगे साफ करने लगा वे आगे साफ न करो, वे पीछे मुड़ा सारा।
مسجد کی طرف چلے جائے, ان پارکوں میں چلے جائے, جتنے اور چلے جائے, لیکن امام کے پیچھے رہے ان کی کوشش کرو. امام اس جگہ ہو اور اس کے پیچھے رہے ان کی کوشش کرو. جو لوگ امام کے آگے ہوئیں گے ان کی نماز جنازہ نہیں ہوتا ہے. دوسری عرض میری جڑی ہے اس طرح نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. آپ نے ارشاد فرمایا ان للہ عبادن, اللہ تعالیٰ کا کچھ بندہ ہے وہ قیامت کے دن نور کے ممبر کے اوپر بیٹھا ہوا ان کا یغمت الانبیاء و شہداء, انبیاء اور شہداء ان کا مرتبہ نے دیکھ کے رشک کرے گا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ کون لوگ ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا وہ لوگ ہیں جنہوں نے خدا کے نام محبت کی ہے, سچی اخلاص آئی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی. پھر آپ نے آیت کریمہ تلاوت فرمائی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خبردار اللہ کا جو ولی ہے انہوں نے نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی غم ہے. اللہ کا ولی کی موت نہیں ہے, موت جسر یوسل الحبیب علی الحبیب, موت الموت جسر یوسل الحبیب علی الحبیب. جو دنیا میں اپنا رب کے نام دوستی لا کے رکھے, اپنا رب کے نام محبت کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ نبی فرمائیں کہ جو ایک پورا موت جو دوست میں ملا چھڑے, دوست نہ ملا چھڑے, اور دوست جس میں دوست نہ ملے تو اس کی بڑی تکلیف ہے. حضرت کا کتنی بڑی تکلیف ہے. ایک خدا کو ولی الموت جسر یوسل الحبیب علی الحبیب کے تحت اپنا رب کے نام ملن میں جا رہے ہیں. آج یہ دیکھو کتنے جشن ہے. ساری مخلوق جڑی ہے وہ حدیث سے بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امین نے فرمایا اے جبریل زمین کا فلانا حصہ پر جو بندہ ہے وہ منت پیارا ہے, اے جبریل اس کے نام محبت کر. جبریل امین اس کے نام محبت کرے. پھر جبریل امین نے حکم ہوا ساری آسمان کی مخلوق نے کو کہ اس کے نام محبت کریں جو اللہ نے پیارا ہے. آسمان کی ساری مخلوق جڑی ہے وہ اس کے نام محبت کرے. آپ نے ارشاد فرمایا پھر جو حکم زمین کی طرف ہوتے ہے تو زمین کو دفنائی جتنی مخلوق ہے وہ اللہ کا اس بندہ کا نام محبت کرے. اور محبت کی نشانی جڑی ہے وہ آج جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ خدا کا ولی کی کہ اللہ کے نام محبت تھی, اللہ نے اس کے نام محبت تھی. یہ جشن جم غفیر جو ہے اتنا بڑا جشن جو ہے یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ ساری کائنات جڑی ہے وہ اس ولی اللہ کے نام محبت کرے. ان تم میری گزارش ہے تم سب نے کہ تم اپنا مرشد, اپنا پیارا پیر, اپنا پیارا دربار لاروی بابا جی صاحب لاروی رحمت اللہ علیہ کے دربار کے پر آئے ہوئے ہیں اور اس پیاری ہستی کا نماز جنازہ میں آئے ہوئے جس نے بابا جی صاحب نے بہت بڑا پیار کیا اور اپنی زبان مبارک بھی اتنا چوسائی. اس ہستی کا جنازہ بچایا میں میرا یقین ہے وہ کہ جو آدمی مرد عورت آج اس خطہ کے بچ حاصل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا سب گناہ معاف کر چھڑے گا. اس دن کا صدقہ میں اس ولی کا صدقہ میں اللہ اس کی ساری مصیبتوں میں بھی دور کر چھڑے, اللہ اس کی ساری تکلیفوں میں بیماریوں میں بھی دور کر چھڑے. خبروں کے نہ اعتماد کے نہ شور کرنے کے بغیر ایک دوسرے نے تکا تکی دینے کے بغیر تم اطمینان کے نام صاف کرو. سارا جت صاف کرو. نماز جنازہ ادا ہوا کی صاف کرو. مسجد کے بیچ بھی صاف کرو, تو ان کے ٹینٹ جو لگے اس کے بیچ بھی صاف کرو, کرو پارک جڑی ان کے بیچ بھی صاف کرو, لیکن امام کو پیچھے کر لو, امام کے آگے اپنی صاف نہیں کر لو. سب آپ بات کر رہے ہیں فوراً مائک کو آگے لے جانے دو, مائک کو آگے لے جانے دو, مائک کو آگے لے جانے دو, مائک کو آگے پہنچ سے چھوڑنا وہ مائک اس کو بچے وہ مائک صاف کرے. ایک منٹ بھائی آپ آزاد سے گزارش ہے جو اوپر کھڑے وہ کھڑے نا فوٹوگرافی بند کریں. آپ آزاد اور سب فوراً سیدھی کریں. اور بھائی اتنا بڑا جمع کثیر ہے اور سفید سیدھی ہوں گی تب جا کر کے نماز جنازہ ہو جائے گی. آپ سے گزارش ہے برائے مہربانی سفید سیدھی کر لو, فوراً سفید سیدھی کریں آپ حضرات فوراً.
क्या करेंगे अब तब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। एक बार पूरा मजमा मिलकर कलमा शरीफ याद करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरात आज जम्मू कश्मीर नहीं बल्कि हिंद पाक और मुख्तलिफ ममालिक तक इस वक्त हजरत बाबा पीर तरीक़त रहबर शरीयत आरिफ बिल्लाह हजरत बाबा जी लावी रहमतुल्लाह ताला अलैह की जिंदा करामत, जिनके जनाजे में आप हजारों और लाखों की तादाद में शरीक हैं। अल्लाह तबारक व तआला हजरत के रूहानी फैज़ से हम सब को माला माल फरमाए। मैं सिर्फ ये बात कहूंगा कि खुश नसीब थे वो लोग कि जिन्होंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दायरी जमाना हयात को पाया और आपके सहाबा के जमाने को पाया। पियाने पीर रोशन जमीर बड़े पीर साहब का जमाना पाया, आपके जनाजे में शिरकत की और गरीब नवाज का जमाना पाया, मुजद्दिद अरशद थानी का जमाना पाया। ऐ आज बाबा नगरी में आने वालों, तारीख आप पर फख्र करेगी। जिस तरह पियाने पीर के जनाजे में आने वालों पर लोग फख्र कर रहे हैं, इसी तरह आप पर फख्र करेंगे कि आपने हजरत बाबा साहब के जनाजे में शिरकत की है। और मैं ये दावे से कहता हूं, अगर गुनाहों के अंबार लेकर आए हैं, आज मर्द कलंदर इस वली कामिल के जनाजे से जाएंगे तो फरिश्ते कहेंगे ये वो लोग जा रहे हैं जिनको अल्लाह ने इस वली के सदके में बख्श दिया है। और मैं जहां तक भी मेरी आवाज पहुंच रही है, मैं तमाम हजरात से गुजारिश करूंगा, सड़क पर, छत पर, कमरे में, जहां भी आपको जगह मिल रही है, आप वहां खड़े हो जाए। इंशाअल्लाह आपका खड़ा होना जनाजे में इंशाअल्लाह आपको जनाजे का सवाब मिलेगा। और एक बात मैं जरूर आपसे अर्ज करूंगा कि आपने अदब जिस तरह बाबा साहब की जारी हयात में रखा, अभी हजरत का जनाजा आया, आप लोगों ने सब कुछ भूल गया, सब कुछ आपने छोड़ दिया। अल्लाह का वास्ता है, जनाजे के बाद भी आपको मेरी तरफ से ये एक पैगाम है कि आपने जनाजे का आदर मरहूम रखना है। जरा सी भी बेअदबी हो गई, हमारा सफर बेकार हो जाएगा। अल्लाह पाक बाबा साहब का फैज जारी और सारी फरमाए, बाबा साहब के साहबजादगान की उम्र में बेपनाह बरकत फरमाए। बाबा साहब का जो मिशन था अल्लाह इसको जारी और सारी रखने की ने तो भी फरमाए। हमने जितने रूहानी जिस्मानी बीमार है, अल्लाह हजरत बाबा जी के सदके में अल्लाह शिफा अता फरमाए। कोरोना वायरस की वबा को खत्म फरमाए, पूरी दुनिया में अमन और सुकून अता फरमाए। और हजरत किबला सैयद इशारत साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। आमनतु बिल्लाहि व तवक्कलतु अज़ीम। बरादरान इस्लाम, मैं यहाँ कोई वज़ाहत करने नहीं आया हूँ, बल्कि मुख्तसरन चंद चीजें जो तमहीदी हैं आपके सामने रखने आया हूँ। मैं कहता हूँ आज जिंदगी में आपका मौका अल्लाह ने इतना अजीम तर बना दिया है। आज आपकी एक एक घड़ी, एक एक साथ इतनी कीमती है कि ये सारी जिंदगी में बारी हो जाएगी। आज आपका यहाँ आना खुदा की बारगाह में मकबूल हो जाएगा। कहते हैं कि एक वलिया की नमाज जनाजा में लाखों लोग शामिल थे, लेकिन उसी महफिल के अंदर एक ऐसा आदमी था जो कफन छोड़ भी रहता था। और वो हमेशा उसका दस्तूर अमल ये था कि वो जहाँ जाता कब्रों पे निशान लगा देता और रात के समय कब्रिस्तान की उस कब्र को खोद कर कफन को उतार के बाजार में बेच देता था। लेकिन हस्बे मामूल आदमी उस वलिया कामिला की बारगाह में जब वो पहुंचा, उसकी कब्र और तख्ता हटाने के बाद अंदर हाथ डाला, आगे से उसके हाथ को पकड़ कर कहा, क्या बात है, तुझे हया नहीं आई कि एक जन्नती दूसरे जन्नती का कफन चोरी कर रहा है। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, वो रोज कर कहने लगा, माई साहबा सारी जिंदगी चोरी करते गुजर गई, सारी जिंदगी गुनाह करते गुजर गई, आज मैं
बख्शिश और मग़फ़िरत की खातिर है। 2 मिनट सैयद वाली साहब किबला है, उसके बाद मौलाना अब्दुल खालिद साहब हैं, मुफ्ती इब्राहिम साहब हैं, मुफ्ती सैयद बशार साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज यहाँ पर कोई खिताबत का या तकरीर का लोहा मनवाने का वक्त नहीं है। 2-2 मिनट तमामी उलमा तशरीफ फरमा है और सैयद बशारत साहब मेरे सरों के साथ, उनका हुक्म मैं आपको बताता चलूँ कि हमने कश्मीर 2-4 दिन के बाद आना था। वालिद साहब मेरे कल ही बात कर रहे थे कि बेटा हालात इतने नाजुक है कि हम नहीं जा पाएंगे, और खुदा की कसम इन्हीं बातों में हम लगे हुए थे हजरत कि रात को ऐसा सिस्टम बना कि हजरत ने कहा कल या परसों नहीं अस इन्ने पावर वाले होने कि 15 अगस्त वाले दिहाड़े भी अपने पास बुला रहे हैं। वक्त तकरीर का नहीं है, बस मियाँ साहब की तरफ वक्त किया तुस लास्ट शेर वाली तरफ सुनेगा। मियाँ साहब फरमा रहे वहानी आज कि मैं हो यार हवाले रब दे तमें चार गुना उस दिन की मुबारक होसी जिस दिन मौलाना अब्दुल खालिद साहब बोलने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तमामी हज़रात और हम सब अपनी किस्मत पर जितना भी नाज करें कम है, इसलिए कि इस माहौल में अल्लाह ताला ने हमें और आपको वली कामिल के जनाजे में शिरकत की तौफीक अता फरमाई। और हमारा तो अकीदा वो है, अगर तो अमीर खुसरो का नाम किसने नहीं सुना, दिल्ली की गली में एक अल्लाह के वली मशहूर वली का इंतकाल हो गया और ऐलान हुआ कि जिस वली के नमाज जनाजा में शामिल होगा उसको बख्श दिया जाएगा, जो इसके नमाज जनाजा में शामिल होगा उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। पूरी दिल्ली में ऐलान हुआ, सब के सब लोग जमा हो गए, वली कामिल के जनाजे में शिरकत के लिए सब इकट्ठे हो गए। हजरत अमीर खसरू कहीं गए हुए थे, हजरत निजामुद्दीन औलिया के चहते मुरीद थे। तवज्जो फरमाए, हजरत अमीर खसरू वापस आते हुए देर हो गई, हजरत निजामुद्दीन औलिया आपका इंतजार फरमा रहे हैं। इतने में दिल्ली में ऐलान था, वली कामिल के जनाजे में जो शिरकत करेगा उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी, उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी, उसको बख्श दिया जाएगा। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, जब जनाजा वली कामिल का आया, हजरत अमीर खसरू ने देखा जनाजा आ रहा है। हजरत अमीर खसरू जनाजे को देखकर गली में छुप जाते हैं। जब छुप के जनाजा निकल गया, बाद में अमीर खसरू जब आए, हजरत निजामुद्दीन औलिया ने पूछा तुम जनाजे में शामिल हुए? हजरत अमीर खसरू ने कहा नहीं, मैं तो जनाजे को देख के छुप गया था। फरमाया जनाजे को देख के क्यों छुप गए? जब ये ऐलान हुआ था कि जनाजे में शामिल होने वाला जो है उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी। अमीर खसरू ने जवाब दिया था, मुझे जन्नत हासिल करने के लिए जब दिल्ली में निजामुद्दीन मौजूद है तो मुझे किसी के जनाजे में शामिल होकर जन्नत की ख्वाहिश क्यों रखूं मैं? तो हजरत हज़रात गिरामी, मैं मियाँ साहब के शेर के साथ आपकी बात को खत्म करता हूँ कि मेरी जगह आज हम रियासत जम्मू और कश्मीर के रूहानी
पत्थर बहुत छोटे آج ان کے نام سے صرف لاکھ شریف کی دستی پر بھی اتنا مجموعہ کھڑا نہیں ہے، بلکہ دربار عالیہ تعلیم شریف سے لے کر موڑا شریف سے لے کر پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں سے سلسلہ نقشبندیہ کے شیوخ موجود ہیں وہاں پر حضرت بابا صاحب کے لیے کلمہ طیبہ کا ذکر جاری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل ہے، اس کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہم سب کے پیر و مرشد شیخ اعظم حضرت بابا میاں بشیر احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جنازہ کے اندر شریک ہونے کا موقع عطا فرمایا، اور یقیناً علماء کرام فرماتے ہیں بلکہ صوفیہ اعظام میں یہاں تک لکھا ہے کہ جو چیز کے دن کے ساتھ کسی ولی کامل کے جنازے کے لیے چلا ہے پھر وہ کوئی کا نہیں جنازہ پہلے ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت سے معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اس صاحب سے زیادہ حضرت میاں الطاف احمد صاحب کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، ان کا سایہ اور روحانیت ہم سب کے سر پر دراز فرمائے۔ اور ایک کے لوگ مفتی رحیم صاحب اور پھر اس کے بعد مولانا قاسم صاحب پھر خطیب رضوی صاحب پھر سبوت صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گال جو چلیں کا جانتی کے پیچھے گھومنا بہت محال ہے، خوش رکھنا نہ خوشیاں دے فلا غما والی قد نحال ہے۔ دراصل مرشد گرامی پیر طریقت حضرت اللہ بابا میاں بشیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ہم سارا حاضر ہیں، اپنا خلاج حقیقت ہم پیش کرا اور اشراق نوری کا طور پر وہ پیغام ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں تاکہ خداوند خصوص اس عظیم شخصیت کا کرتانا اس کے نام ہمارے شدید کرم فرمائے اور ہمارا سینہ مدد کرے۔ ماضی کی مشاہدات میری زندگی میں وابستہ ہیں، ان یادوں میں ایک لمحہ کا آستان ہے، لیکن اس طرح وہ حال ہمیں بیان کرے وہ جو طریقہ کی بیان کرتے رہے تو شاید زندگی والا ہمیں بیان نہیں کرتے رہے۔ اس وقت ماضی مسائل کا آستان چھوڑنے کے بغیر اتنی گھنٹوں کہ اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے۔ السلام ماشاء اللہ مولانا کافی سب دن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، آج جس شخصیت روحانیت کے تاجدار کی نماز جنازہ میں ہم لوگ حاضر ہیں، یقین مانیے حضرت میاں بشیر صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کسی محتاج سے تعارف نہیں ہے، ان کا پیغام پوری دنیا پر برس رہا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ جتنے بھی حضرات یہاں پر آئے ہیں، ابھی آپ نے ہمارے مقتدر علماء کرام سے سنا ہے، لیکن بات اتنی سی ہے کہ ہم یہاں پر جو نماز جنازہ میں حاضر ہیں آپ سے اتنی سی گزارش کریں گے کہ آپ جتنا بھی ہو سکے ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں اور دل کے اندر یہ نیت رکھیں کہ ہم جس ہستی کی نماز جنازہ میں حاضر ہیں وہ جس طریقے سے ہمیں اپنی ظاہری حالات میں دیکھ رہے تھے، آج بھی وہ روحانی طور پر ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ ہم جب گھر سے آئے یہاں تک، یہاں سے جانے کے بعد گھر میں جائیں گے تب تک وہ ہمیں دیکھتے رہیں گے۔ حضرت میاں بشیر کا رحمۃ اللہ تعالیٰ کسی عام شخصیت کا نام نہیں ہے، بلکہ وہ شخصیت کا نام ہے کہ جہاں پر کوئی غم علم ہے پریشانی میں اپنے گھر کے اندر بھی ہوتا تھا اور ان کو یاد کرتا تھا تو حضرت اس کی تصویری فرمایا کرتے تھے اور روحانیت کے طور پر اس کے گھر میں پہنچ کر کے اس کی پریشانی اور اس کے غم کو دور فرمایا کرتے تھے۔ آپ سے یہی گزارش ہے، اس خانقاہ ناز شریف کا دربار اور دربار ناز شریف کا فیضان یہ قیامت تک جاری و ساری رہے گا، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ جتنا ہو سکے حضرت شیخ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے دربار کا ادب ملحوظ ساتھی رکھیں۔ کسی نے بہت خوب کہا تھا کہ اکرم فکر مجھ کو ہویا کریں گے شاموں کا نام لکھے۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ۔ مولانا قاسم صاحب کو کہتے ہیں کہ میں میرا مرشد رخصا پورا مجموعہ والے سبحان اللہ۔ اس کو ہم نہیں کہہ سکتے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام میں میں میرے میاں اچھے میں اچھیاں بے سنگ نالی سب کے جوا ان اچھیاں کونو جنہ میاں مانو مباری اپنے میرے دلیے خطیب رضوی صاحب کو گزارش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الذی وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج پوری ریاست جموں و کشمیر، مقبوضہ کشمیر، آزاد کشمیر، تمام جتنے بھی ہیں آج یتیم ہو گئے ہیں، سیاسی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی. اللہ تعالیٰ قوانین صاحب لاوی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے وجود و برکات سے عالم بابا ثانی حاجی نظام الدین صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کے صدقے میں اور قبلہ میاں بشیر احمد رحمۃ اللہ تعالیٰ کے صدقے میں ہم سب پر رحم فرمائے، ہم سب پر کرم فرمائے. ہوئے یاد رکھیں کہ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ بہت بادشاہوں کے خزینوں میں، نہ کچھ قصہ پوشوں کی عبادت ہو تو دیکھی تو یعنی پیدا نہیں بیٹھے ہیں اپنے آسینوں میں. اللہ باجی صاحب لاوی کے صدقے میں ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے اور حضرت قبلہ میاں الطاف صاحب اور میاں سرفراز صاحب اور ان کے حالات پر فضل فرمائے اور ان کے فضول و برکات جو خاندان کے ہیں ان کے صدقے میں ہم سب کا بیڑا پار فرمائے اور جتنے حضرات آئے ہیں ان کی دعا قبول فرمائے اور آنے والے آباد و بریار سے ہم کو ان کو تمام کو محفوظ فرمائے اور وقت نظر ایمان کی سلامتی عطا فرمائے. السلام علیکم. آپ حضرات سے گزارش ہے جتنے حضرات نیچے ہیں وہ اس طرف آ جائیں صفحے بنا لیں. آپ حضرات ٹائم صرف 10 منٹ بچا ہے نماز جنازہ میں، آپ حضرات ایسے کھڑے ہیں، گزارش ہے کہ ادھر پیچھے ہو جائیں اور صفحے بنا لیں اور اس کے نیچے جو احباب ہے مسجد کی طرف جتنا بھی نیچے اپنا دربار شریف کا یہ آتا ہے اس میں چار جگہ میں صحیح طریقے سے صفحے بنانے کی کوشش کریں. اب میں دعوت دے رہا ہوں حضرت جی صاحب کے اس شعر کے ساتھ جو ہمیں آج جو ہے حضرت میاں بشیر صاحب لے کر کے جا رہے ہیں کہ جی من جادو جی سردار ندی. آپ رات پاس ہوئے سبحان اللہ. جی من جادو جی سردار ندی پاتے ہوئے پورے مجمع میں سبحان اللہ نے کہا، پورا مجمع سبحان اللہ بولا. جی میں جج جس دم دی پاتے ہوئے جس بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله مولانا العظيم. حضرت سجادہ نشین صاحب، دیگر علماء کرام حاضرین، درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ. حاضرین، نہایت غم اور دکھ کا وقت ہے کہ ہماری ریاست کے ایک بہت بڑے دانشور، فقیر، شہنشاہ وقت، ایک مدبر اور ایک حق گو فرزند دلبل حضرت نظام صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال کر گئے. دعا کیجیے کہ پروردگار خاندان میں ان کا نعم البدل عطا فرمائے. حضرات، میں نے بہت سارے لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں ہندوستان میں بھی اور باہر بھی، لیکن جو خصوصیت حضرت میں نے دیکھی وہ میں نے بہت سی جگہوں میں نہیں دیکھی. ان کے اندر درویشی کا رخ بھی ہے اور شہنشاہی کا رخ بھی ہے، اور بلکہ جو زبان سے نکل جاتا تھا خدا اس سے کر دیتا. یہ تو ہمارے علماء کرام بخوبی جانتے ہیں کہ میاں صاحب کے ساتھ ہمارا بہت عرصے سے تعلق ہے. تو یہاں آنے سے ہمیں دل خوشی ہوتا ہے. بہت ساری جگہوں میں ہم جاتے ہیں، وہاں پہ بات نہیں، نہ نماز کی، نہ اذان کی، نہ جماعت کی، جو یہاں ہے. اور الحمدللہ یہاں 95% لوگ سمجھے نا سنت کے رسول کے مطابق ہی ہے. یہاں
बहुत सारी खानकाएं हैं। खानकाई निजाम में बहुत अच्छा निजाम है, बहुत पाकीज़ा निजाम है जो रूहानी तौर पर हमारे दिल को साफ करता है, हमें इंसानियत सिखाता है। तो हजरत मियां साहब जो है वो किसी मामूली शख्सियत का नाम नहीं है। मियां बशीर साहब अगर आप सही नजर से देखो कुरान और हदीस की नजर से, तो मैं कहता हूँ गोश्त पाक के जानशीन का नाम, उनके नायक का नाम है, उत्पल इरशाद का नाम है, उत्पल वक्त का नाम है और अब्दुल्ला का नाम है। दोनों काम आपके अंदर आप एक बहुत दूर रस नजर भी रखते हैं और छोटे गरीब आदमी के साथ आप उसी हिसाब से बात करते हैं। पहले मुनाफा खबर खूब है, लोगों की मालूमात उसकी हैसियत के मुताबिक उसको करो, ये हदीस है। लेकिन हमने मियां को देखा कि जो छोटा आदमी उसने छोटी बात की और बड़े के साथ ऐसी बड़ी की है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने बात किया। अब आप समझ लीजिए कि अक़वाम मुत्तहिदा ने बात करना मामूली बात नहीं है, ये वही बात कर सकता है जो आलमी शख्सियत में होता है। मैं समझता हूँ कि आलमी जो लोग हैं, आलमी जो शख्सियत हैं, उनमें मियां साहब का भी नाम सारा फहरिस्त होना चाहिए। और किस तरह जहाँ कॉलेजों का यूनिवर्सिटियों का नाम कुछ लोगों का नाम रखे जाते हैं, उस तरह भाई आपने माहौल खराब कर दिया, उस तरह मियां साहब के नाम पर यूनिवर्सिटियों का नाम भी होना चाहिए और कॉलेजों का नाम भी होना चाहिए, सड़कों का नाम भी होना चाहिए। तो मियां एक ऐसी शख्सियत का नाम है, एक आदमी का नाम नहीं बल्कि पूरी कश्मीर और पंजाब के लोगों का नाम, उनके लहर का नाम, उनके काय का नाम। मैं सोच रहा था कि हजरत जो बाबा जी साहब जिनकी जबान खुशी थी और जो वो कहते थे खुदा वो कर देता था, मैं दुआ करता हूँ दिल से कि अल्लाह ताला हजरत की जो तालीम है, उनका जो मंशूर है, उनका जो मनसूबा था, वो मियां सरफराज साहब, मियां अल्ताफ साहब और उनके खानदान के जितने लोग हैं, अल्लाह ताला उनका मुस्तहामिल बना दे। आप हजरात से गुजारिश है, आप कोई तकलीफ नहीं, सब सीधी कर लीजिए, वक्त हो चुका, सभी सीधी करें। आप हजरात ये मोबाइल बंद करें, आप जनाजे में शिरकत कर रहे हैं, सब हजरात एक बार कलमा तुमरा बोले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बार सब मिलकर बोले या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, फुट कर या हबीब अल्लाह। आगे हो जाओ, सफेद सिटी करो यार, पीछे हो जाओ। करते वही आपसे गुजारिश है, कोई बात नहीं, मेहरबानी है, आप बाबा जी साहब के मेहमान हैं, आपकी ड्यूटी और हमारे साथ, क्योंकि बाबा जी साहब के मेहमान हैं आप। लेकिन गुजारिश इतनी आदम के साथ गुजारिश कर रहा हूँ कि आप सफेद सीधी कर लें अल्लाह के लिए, और सफेद सीधी करके और जितने अहबाब हैं ये पीछे खड़े हैं, जहाँ तक आवाज जा रही है बोलेंगे, मुझे बोला नहीं, उन्होंने हुक्म दिया। आपसे गुजारिश है कि आप बिल्कुल सफेद सीधी करें, आपसे बने होते हैं पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आप यहाँ से बनाओ ना, हम मना नहीं करते, आप पढ़ेंगे ना हम। यहाँ खड़े थोड़ा दूर फैसले रखो और बनाओ, हम मना नहीं करेंगे। आप एक मिनट थोड़ा पीछे चलो जनाब, उसको पीछे थोड़ा तमने पता के सजी पास अंदर करनी है, खब्बी बार करनी है कि किबलो सीधो करो। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात जो है सफर बिल्कुल सीधी कर ले, और जो हजरत मियां सरफराज साहब किबला जो है वो नमाज जो है जनाजा उसकी इमामत करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप हजरात जो है, हाँ अभी वक्त है ना, 2 मिनट मैं दे रहा हूँ। हजरत का जो हुक्म होगा मैंने माइक जो बिल्कुल दे देना है, हजरत का जो हुक्म होगा मैं बीच में खड़ा हूँ, 2 हजरतों के बीच में मैं खड़ा हूँ, जो हुक्म हुआ तो मैंने ये दे देना है। तब तक जो मैंने दो मैं इंशाल्लाह 2 मिनट मैं हजरत के सामने 2 अशआर पढ़े थे, तो एक वक्त में हाजिरी हुई थी, वो वक्त में याद नहीं दिलाना चाहता, तो उस वक्त में तो हजरत के उस वक्त आंसू निकले थे, वो अशआर में आज पढ़ देना चाहता हूँ। मौला फजल तेरे कर दे, आप प्यार से बोलते हैं सुभान अल्लाह। मौला फजल तेरे मन लोए कर दे, तो फटे संग के कुत्ते भी जन्नत
اپنے یار دے اس وقت آپ دربار پہ آئے نا, آپ راستے کی تھکاوٹیں سب کچھ جو بھی ہے سب برداشت ہے, ٹیچر برداشت ہے, وہاں بیٹھنا برداشت ہے, کیونکہ مرشد کے دربار میں ہے. کہہ دو سبحان اللہ. اپنے یار دے میلے وچوں تم چن چن کھائیے اور کسے دے باغ دے اندر میرے لیے نہ جائیے. کچ بھی مڑکا لال بھی مڑکا ایک رنگ جانا شب سرا کا کے جانا تے فرق ہزار کہانا. جب سرا کا کے جانا تے فرق ہزار کہانا. تے درد منداں دی یاریاں میں یہ حضرت نے ابھی جو خطاب کیا نا, سب نے جو اپنے الفاظ پیش کیے مولانا صاحب ایک سے بابا جی صاحب ہر ایک کے درد مند تھے. کہہ دو سبحان اللہ. درد مند تھی. کئی لوگ پوچھنے آتے ہیں بس یہاں اوپر تک بھی نہیں پہنچ سکتے, حضرت کی دعا ہو جاتی تھی, کام ہو جاتا تھا. درد مند تھی یاریاں میں جن دکان اتارا سودا پانے لئیے نہ لئیے پر ہلے وقت جو ہو جائے تو اپنا خود ہم بڑا خوش قسمت ہوں کہ جنہوں نے مجلس کی بیٹھا تو کلام کو ان سے مستفید ہوا, مگر بابا صاحب کا مقام نہیں سمجھ سکتے. بابا صاحب کو مقام سے میرا موقع اچھی خراب چیز وہ چلتا کئی شریف صبح میں جس وقت اور بھی مہمان تھا حاضری ہوئی, اس کے بعد کھایا تو اس کو ایک آدمی کو اس لیے کہ جو مولوی صاحب کو موقع ہے جو مالک دربار پر نماز پڑھایا جتنے ماشاء اللہ نماز اس کا خلیفہ تھا. ماشاء اللہ تھوڑی دیر چلتا رہتا کے مراقبہ کیا اور مراقبہ کرنے کے بعد اس نے کہا کہ ہاں وہاں میاں بشیر رہتے ہیں, وہاں میاں بشیر رہتے ہیں اور میاں بشیر کے پائے کا ولی اس وقت روئے زمین پر کہیں نہیں. میاں بشیر کے پائے کا ولی اس وقت روئے زمین پر کوئی نہیں. ان کی ایج بھی زیادہ ہے, 1 سال ہے. مہمان وہاں جاتے ہیں, کبھی ملاقات ہوتی ہے کبھی ملاقات نہیں ہوتی, تڑپتے لوٹ کر آتے تڑپتے لوٹ کر آتے. لیکن ایک جملہ اس نے جو کیا کہ میاں بشیر وہ شخصیت ہے کہ اس کا پایا تو کوئی زمین اس وقت روئے زمین پر نہیں. اور یہاں کی پہچان اور یہاں رکھتا ہے, ہمیں کیا پہچان کی اور یہاں کی پہچان اور یہاں رکھتا ہے اور چور کی پہچان چور رکھتا ہے. آج ہم سے وہ ہستی جدا ہو گئی یہ صدمہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے روحانی حمید و برکات سے ہم سب کو مستحق فرمائے. زندگی ان کا ہمارے ساتھ ساتھ تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا روحانی ساتھ میں ہمارے ساتھ. نماز جنازہ کی نیت ہے, نوائی تو
में जाते आते तो शरीफ आते, और अगर तुम वजू न करेगा तो कहेगा नीत करते रहो नमाज जनाजा की 4 तकबीर नमाज जनाजा, पीछे एक इमाम के मुंह में तख्ता वशीफ के अल्लाह अकबर, और अगर गोली न करेगा तो नीत करो नमाज जनाजा की 4 तकबीर फर्ज नमाज जनाजा, पीछे एक इमाम के मुंह में तख्ता वशीफ के अल्लाह अकबर। नीत करो कि वो इस्तिग़फ़ार को अस्तग़फिरुल्लाह तआला नबी मिन कुल्ली ज़ंब जो लोग जहाँ खड़े हैं वहाँ खड़े रहो, ये सच्ची नमाज है, ये हो जाएगी। जहाँ खड़े हैं सभी कर लो वहाँ, ये इश्क और मोहब्बत की नमाज है, ये हो जाएगी। वहाँ खड़े रहो सभी कर लो। चलो तुम पीछे आ जाओ, चलो हाँ मुकम्मल रहिए पीछे। आवाज आ रही है माइक की आवाज आ रही होगी, और मुकम्मल भी रहिए तकबीर के इकराम हुफ़ाज़ इकराम कुर्रा इज़ाम, या जो हम आप सही तरीके से तरीका जान करके तकबीर कह सकते हैं वो सुकून से तकबीर के, ज्यादा लोग बीच में फासला रख करके तकबीर के, ताकि कुछ सुकून तरीके से नमाज जनाजा अदा की जा सके। कानून मोड़ खड़ा नहीं जाना करता, कानून मोड़ खड़ा ज्यादा नहीं खाता अखर से थोड़ा माइक मत करे काम मुझे कौन ये सारा नवाई तो सब नेपाल को Mecid, bizi yaşsızdı fon dedi. माइक को ठीक करो, माइक ठीक करने वाला कौन है? माइक का ठीक मेहर इनको मत करो कुछ, ये जरूरी है। इसको ठीक करो, थोड़ा सा ऊपर करो, पैर में उसकी छिपा हुआ है। ठीक है, चलो ठीक है। आप आगे सब देंगे वेट करूंगा आप तमाम कर दूंगा तमाम तारुफ का अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर
اللهم بارك له اللهم بارك यार अमीन पे करो दुआ कर आमीन
साइड में प्लीज भाई चलो भाई आराम से बैठो एक साइड चलो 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 जी और चलो साइड में कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया है, कोई पलिया नाज ते नखरिया विच, कोई गरम रेत ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद हल चलिया। गुलाम फरीदा इत्थे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया है।